अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदहु वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वलौ अन्न लिकुल्लि नफ्सिन ज़लमत मा फिल अर्ज़ लफ्तदत बिहि व असर्रु नदामता लम्मा रअवल अज़ाब व क़ुदिय बैनहुम बिल क़िस्त व हुम ला युज़लमून। अला इन्ना लिल्लाहि मा फ़िस समावाति वल अर्ज़ अला इन्न वअदल्लाहि हक़्क़ वलकिन्न अक्सरहुम ला यअलमून। हुव युह्यी व युमीतु व इलैहि तुरजऊन। सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरन मिन अहली रब्बि ज़िदनी इल्मन वरज़ुक़नी फ़हमन सुम्मा अम्मा बअद। मीरू मंगे हैं बलोच राजे शेर दिल बच्चों शेर बहाज़ें मातु बहार चुका औलादा। क़यामत निदारा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दुनिया तहा मारा पहमी खातरी पेश दाश्तगन ताकि व अल्लाह रहमतां हिर्स बिकने च अल्लाह अज़ाब वज़ब क़हरां व तदूर बिदारे व मा हर एक के बाद मिज़ाने के अल्लाह रहमत बंद या अल्लाह गज़ब आ जब मैं जिंदे हरकत व अमल में जिंदे नियत में जिंदे सुरपुरान सबब बंद व अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मारा इदा मैदान देगा ची के मा अमल करें हमा नतीजा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मारा दा। वलौ अन्न लिकुल्लि नफ्सिन ज़लमत मा फिल अर्ज़ क़यामत ऊँचे एक नदारे अगर हर एक इंसान यारा के जुल्म करता हर एक इंसान यक जुल्म करता ई दुनिया तहा अगर उद क़यामत ऊँचा आरा बिबीत ज़मीन पुर्रे बराबर या नक़द माल के नक़द माल है ता नक़दनी चीज़ सोहरे ये आरा बिबत मिलके बिबत व आरा गुशल बिबीत के इशाम बेदेव बरो जन्नता लफ्तदत बे च जहन्नम में खलासिया ये तमाम मिनाना दिए गए वास्ता तैयार भी एक नदारा दूमी व असर्रु नदामत लम्मा रअवल अज़ाब वक्ति के अल्लाह अज़ाब गिंदम चमदीद ओ जहन्नम में अस्तग़फिरुल्लाह गुड़ा वती पशुमानिय दिले तहा छेद दे जाहिर न कनत अवली बरा रंदा भले वक्ति के जहन्नम में आसे ज़राब आयन पीलूशान कनत गुड़ा हमा फरियादान कनत के सुब्हानअल्लाह। लेकिन अवली बरा वती पशुमानिय छेद दियंत के काश बाचोगा करते वती जिंदा उशान देता आए बख्त वो तरह मुफ्तचिया चुके गिरफ्तार करना। लेकिन वक़ुदिय बैनहुम बिल क़िस्त ओदा गुनाया इंसाफ फैसले भी वो अर्ज़ होता दिगिर जाए में पे में एक मुबारकें दाम की हस्ता कि ओदा अहले ईमान रा आयनी ईमान मोज़ व अहले शिर्क व कुफ्र आयनी शिर्क व कुफ्र मोज़ दस्ता दिए हुए बुजुर्ग हंचो के वह ला युज़लमून कसी सर जुल्म नबी ना अहले ईमान अजर मुज़्ज़ा चीज़ें कम करेंगी ना शिर्क व कुफ्र वामुन दे गुनाह चीज़ें गेश करेंगी ना चे के कुर्ता व चिक्के के कुर्ता हमा मिक़दार हमा अंदाज़े अज़ाब ताती बहर हसन नौज़ुबिल्लाह। अला सही वो ओ बनी आदम ओ इंसान खाए तो बेचारे ने बदबख्त अला सही बेबेत के इन्ना लिल्लाहि मा फ़िस समावाति वल अर्ज़ हर चीज़ के जहान था आसमान था ज़मीन था दरमियाना इंगू आंगू हर कुजा के वजूद हस हर कुजा के तसव्वुर हस की एक वजूद वो मौजूदी गिंदे लिल्लाह इधर अल्लाह होती जेदे खास पर अल्लाह दिखे कसा ही चीज़ नहीं च दुनिया
روز رحت أولي كندا بغيري وطا آخري كنايا جا شمال وجنوب غوريشان ونبيانه أولي جاءه بغيري تا آخري ليلة در الله يوتي جنة وخاص بالله دير كسر شديدارين ألا إن وعد الله حق سيب بيت كي الله قول وعده بوتني هبري ثابتين هبري حقين هبري تيك شمارا الله وعده داتا شما فقط أي انتظار بكنتو برای تیار ببه شک و شبه ما كان كباري هنچی چیزی بی یا نبی و همه شک و شبه شما تباهی سبب و ذریعه جو ببه بل بدوقتی ایشن که ولكن أكثر لا يعلم إنسان گشتری بار ماي که اچھین چیزاں سر پد نزانات فهمی ہوتی نزانے کے وجہ کہ زانے کی کوشش ہم نہ کرن تو یہ گورا نہیں آیا شیطان لوشان و روان بنتو آخر الامر جهنم زانش منا گنده تو بنی آدم هو يحيي ويميت نگنده شما نزان هو يحيي الله جندن کی زندگی دا الله وطن کی زندگی دیو کی حجر و شجر و انسان و جن تماما كان هر زندجانی کی گنده ای زندجان زندگی الله اوستا ہے الله مهربانی ہے الله امر حکم ہے وانتهما وقتين کہ الله بلوج یک بهالمبه وإليه ترجعون وإليه ترجعون الله رب ارترينا البيت هذا يلا هر كبده يكي دنيا آخری کنڈا روزہ تیرے در کے آخری کنڈا رو برکت تیرے حکم نے دو اشنبی محمود روا مشرقی مغرب رو شمالی جنوب جنوبی شمالا برو ہر کوئی بلے بہتر رینا کو آرگ بے کجا الیہ اللہ اکبر ہمو کہ اللہ عدل و انصاف فیصلے قیامت روز ہمو کہ بید اللہ ذات جدہ دی کسی دست پہچن ہے هیچ کس هیچی گفت نکن گشت نکن و کسی دومی درد و درمانی دیما عهد نکن همان روچه واسطه و تا تیار کنه و تیاری همیشه که الله اوتی ای مبارک کلام که نازل فرمایتا ای اللہ کلام ہے اللہ کلام دنیا گواہد کہ اللہ کلام ای اللہ کلام مبارک کے آہتا گڑا همشي مطابقة وتي زند رسم وراه ورواجه همشي قانون مطابقة همشي قالب مطابقة همشي راه ورحشونية مطابقة درني جو بني آدم همشي الأصل شيء وإشي شرح ومعنى ومقصد ومفهوم جناب رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمانا كأينامه وحي غير مطلوب يعني حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمى ذلك جديدة ودوردان کے صحابہ کرام رضوان علیہم مجمعین ہے گفتار کردار جهد و محنت ثابت ہوتا و قرنانی قرن واسطے تو چیز ہوتی پیمان تار و تازہ و تاجب و صاف و صلح ہمہ طرف ہوتی دیگا بگر دینے شمی خیر ہمشی دانے وصلی اللہ علیہ نبینا محمد وعلى آله